अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहीद चौधरी। प्रोग्राम में हम बात करेंगे आज की जो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि पाकिस्तान के विज़िट पे आ रहे हैं तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान, और ये बहुत अहम उनका दौरा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की दावत पर ये दौरा किया जा रहा है। 2 रोज़ा दौरा उनका ये होगा, और जो इस वक्त बताया जा रहा है उसके मुताबिक उनके हमरा एक आला सतह का वफ़द भी होगा, जिसमें वज़रा और आला हुकाम के साथ साथ इस हाई लेवल डेलीगेशन में मज़ीद लोग भी शामिल होंगे। कारपोरेट रहनुमा भी इसमें शामिल होंगे, और ऑब्वियसली ये पाकिस्तान के लिए बहुत अहम दौरा है, बड़ा अहम ये मौका है पाकिस्तान के लिए। जो दीगर इस वक्त की एक्टिविटीज़ बताई जा रही हैं उसके मुताबिक इस दौरे के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर उर्दगान जो हैं वो पाक तुर्क आला सतह स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन काउंसिल के 7वें इजलास की मुश्तरका सदारत भी करेंगे, और इस सेशन के अख्ताम पर एक जो एलामिया जो है वो जारी किया जाएगा। और इसके अलावा इस दौरे के दौरान सदर उर्दगान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सदर आसिफ अली ज़रदारी से उनकी ऑब्वियसली दो तरफ़ा जो मुलाकातें होंगी वो भी बहुत अहमियत की हामिल हैं। इसके अलावा जब ऐसा कोई मौका होता है उसमें जो इन्वेस्टर्स साथ आते हैं या पाकिस्तान के जो इन्वेस्टर्स हैं वो इंटरेक्शन भी बहुत ज़बरदस्त होता है। इसी के तहत पाकिस्तान तुर्की बिज़नेस एंड इन्वेस्टमेंट फोरम से खिताब भी किया जाएगा, जो कि ऑब्वियसली बहुत अहम है। पाकिस्तान के लिए ये दौरा कितनी अहमियत का हामिल है वो सारा बैकग्राउंड भी हम प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। जब वज़ीर आज़म ने शहबाज शरीफ साहब ने उनको दावत दी है यहाँ, इस दौरे का जो बड़े अहम मकासद हैं वो क्या हैं वो भी हम इसमें डिस्कस करेंगे। और तुर्की जो है वो पाकिस्तान के किन सेक्टर्स में दिलचस्पी ले रहा है। हम ये चाहते हैं कि बैरूनी सरमायाकारी पाकिस्तान में आए, इसके लिए हुकूमत बहुत कोशिश भी कर रही है, और ओवरऑल भी जो हमें अलाइंस नज़र आ रहा है, ये सारी चीज़ें प्रोग्राम में डिस्कस होंगी। और मेरे साथ जो इस वक्त पैनलिस्ट मौजूद हैं उनका मैं इंट्रोडक्ट करा देती हूँ। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब, शहनीला अम्मार साहिबा, रशीद साफ़ी साहब और आगा इकरार हारून साहब इस वक्त मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। आप चारों हज़रात का शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब मैं आपकी तरफ आऊँगी। बड़ा अहम डॉक्टर साहब ये विज़िट है तुर्की के सदर का, कुछ ज़रा थोड़ा सा इसका हमें बैकग्राउंड बताइएगा कि जिसमें हमें ये पता चलता है कि ये बहुत अहमियत का हामिल दौरा है। आपकी नज़र में इसकी क्या अहमियत है? शुक्रिया नाहिद। ये जो अभी आपने हाई लेवल स्ट्रेटेजिक फ़ोरम का जिक्र किया है, ये फ़ोरम जो है वो तकरीबन 6-7 साल के बाद इसका इजलास हो रहा है। इसकी यानी आप इतने अरसे के बाद अगर दो मुल्कों का ये इस तरह का हाई लेवल इजलास हो तो उसकी अहमियत वैसे ही बढ़ जाती है। और दूसरे प्रॉब्लम ये हो गया तो 2019 में ये आखिरी इजलास हुआ है इसका, और उसके बाद वो आगे क्यों नहीं हुआ वो ये लतीफ़ा है कि हमारे यहाँ फिर हमने लोगों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, और ख़ास तौर पर उन दोस्तों के साथ जो जिनके साथ हमारी यानी खून का भी रिश्ता था, एतमाद का भी रिश्ता था, उनके साथ लड़ाइयाँ शुरू कर दी। आपको याद है कि वो जो एक दौर गुजरा है 18 से 22 वगैरह तक, उस दौर में जो बर्बादी हुई उसकी वजह से, ऐसा इसका मतलब ये नहीं है कि तुर्की हमसे दूर हो गया। इसकी वजह यह है कि हम नालायकी का मुजाहरा करते रहे और हमने अपनी अपॉर्चुनिटीज़ को महदूद किया। वो खैर एक और मौजू था, लेकिन इस मौके पर ये इजलास तो होना ही होना है। और ये हर दफ़ा जब भी तैयब एर्दोआन यहाँ आए या हम वहाँ जाएं ये इजलास होगा और उसमें ये चीज़ें होंगी। लेकिन इस मौके पर चंद चीज़ें कुछ नई हैं, वो ख़ास तौर पर जिक्र। और मेरी अभी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब से भी बात हुई, और ये जो हमारे एम्बेसडर हैं एक्सीलेंसी डॉक्टर इरफान नज़ीर ओगलो, उनसे भी इस मौजू पर बात हुई। मैं अता तारड़ साहब ने जो बहुत अहम बात बताई वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। काहिरा में जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और रजब तैयब एर्दोआन साहब की मुलाकात हुई तो उस मौके पर उन्होंने एक आइडिया शेयर किया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ कि हमें एक ट्राईलैटरल फ़ोरम कायम करना चाहिए जिसमें पाकिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान हो। और ये फ़ोरम स्ट्रेटेजिक भी होगा और तिजारती और बिज़नेस से मुतालिक भी होगा और इकॉनमी के मामलात को भी इसको यानी कवर होगा इसमें। और इस ये जो ट्राईलैटरल टॉक का फ्रेमवर्क है वो इस ये जो दौरा है रजब तैयब एर्दोआन साहब का, इसमें ये तय पा जाएगा और इसकी सारी तफसीलात तय हो जाएंगी और बाद में इस पर फिर आज़रबाईजान भी इंटर करेगा।
تو ایک پہلو تو اس کا یہ ہے اور یہ ایک ہسٹوریکل واقعہ ہوگا. دوسرے اس کا جو ڈاکٹر عرفان نذیر اوغلو صاحب نے بات بتائی وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. انہوں نے آذربائیجان کے ریفرنس سے یہ بتایا کہ دراصل ہم ایک کنیکٹیوٹی فریم ورک قائم کرنا چاہتے ہیں جو گریٹر یوریشیا تک جائے. گریٹر یوریشیا تک جو کنیکٹیوٹی فریم ورک ہے وہ کیسے ہوگا؟ وہ آپ کا سی پیک اور ایک مڈل کوریڈور ہے، ان دونوں کو ساتھ لے کر آگے بڑھے گا اور یہ آپس میں انٹر کنیکٹڈ ہوں گے. اور اس کے علاوہ یہ جو کوریڈور آئی تھنک میں یہ محسوس کرتا ہوں کیونکہ ابھی تک اس کا کوئی نقشہ ہمارے سامنے نہیں ہے، میرے خیال میں یہ ایران کو ٹچ کرتا ہوا آذربائیجان کی طرف جائے گا اور یہ ایک نئی اپرچونٹی ہوگی بزنس کی اور اس چیزوں کی اور دنیا کو اس کے ساتھ کنیکٹ کرنے کی. اور اس کے ساتھ وہ جو ایک کانسیپٹ ہے اپنا پوٹن صاحب کا، اگر وہ بھی آ جائے تو ظاہر ہے کہ اس کے اور وہ چیزیں ہوں گی. 4 نکات ہیں میں ان کی گفتگو کے جو ڈاکٹر عرفان نذیر اوغلو صاحب کی، وہ اس لیے کہ اس سے یہ بھی اندازہ ہوگا کہ پاکستان اور ترکیہ کے درمیان تعلقات کیسے ہیں اور وہ ہمارے ساتھ رشتہ کتنا گہرا محسوس کرتے ہیں. مثلا انہوں نے ایک بات کہی کہ برادر فاروق، قسمت نے فیصلہ کر دیا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ چلیں. یہ عرفان نذیر اوغلو صاحب کی جملہ ہے اور اس سے ہم چھوٹ نہیں سکتے، اس سے مفر نہیں ہے، ہمیں ساتھ ہی ساتھ چلنا ہے اور ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. دوسرا جو نقطہ یعنی ان کی طویل گفتگو میں سے یہ کہ ہمیں ایک قوم اور ایک ملک کی حیثیت سے سر جوڑ کر بیٹھ جانا چاہیے اور جو ہمارے وسائل ہیں اور جو ہمارے مسائل ہیں ان دونوں کو ان پر غور کرنا چاہیے اور اس میں سے نکلنے کا راستہ تلاش کرنا چاہیے. میں ریپیٹ کر رہا ہوں، ایک ملک اور ایک قوم کی حیثیت سے. یہ ایکسیلنسی ڈاکٹر عرفان نذیر اوغلو کا جملہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا، پھر جن خاص موضوعات یا خاص سبجیکٹس کی وہ بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ پاکستان اور ترک جو آپ کا اسٹریٹجک آپ کا معاملہ ہے اور جو آپ کی عسکری پاور ہے، یہ آپ کی جو پاپولیشن اور آبادی ہے وہ آپ کی جغرافی اور قدرتی وسائل، یہ 4-5 ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو دوسروں سے یونیک بناتی ہیں اور آپ کے درمیان اعتماد کا رشتہ ہے. آپ جغرافیہ میں ایک دوسرے سے منسلک ہیں اور آپ اعتماد کے رشتے کو بروئے کار لاتے ہوئے ان چیزوں کو ایکسپلور کر سکتے ہیں اپنے عوام کی خوشحالی کے لیے. اور جو آخری بات ہے وہ یہ ہے، وہ بھی بڑی دلچسپ اور اس سے محبت بھی ٹپکتی ہے، فکر مندی بھی ٹپکتی ہے. وہ یہ کہتے ہیں یا تو ہم اکٹھے مل بیٹھیں، سر جوڑ کے بیٹھیں اور کامیابی حاصل کریں، اور اگر ایسا نہیں کرتے تو پھر ناکامی ہم دونوں کے لیے ہوگی. تو یہ عرفان نذیر اوغلو صاحب کی گفتگو کے نکات ہیں. تو ان کی روشنی بھی اگر ہم طیب ایردوان صاحب کا دورہ اس کو دیکھیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں تو یہ تاریخ کے غیر معمولی دورائے پر ہے جس میں آپ کو یہاں سے لے کر ہمارے اس خطے سے لے کر سابق مشرقی پاکستان یعنی بنگلہ دیش تک اور پھر فار ایسٹ تک اور ادھر مڈل ایسٹ تک جو تبدیلیاں ہو رہی ہیں اور خاص طور پہ یہ جو افغانستان کی اریٹیشن ہے اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے چیزوں کو پیش نظر رکھا گیا ہے اور ان کے بارے میں ایک بڑے فیصلے ہونے جا رہے ہیں اور یہ واقعتاً یہ کوئی تاریخ ساز لمحہ شروع ہوا جاتا ہے. ہم اس مرحلے پر رجب طیب ایردوان صدر ترکیہ کا خیر مقدم دل کی گہرائی سے کرتے ہیں. ٹھیک ہے شنیلا، آپ کیا کہیں گی؟ جس طرح سے اب ساری ڈیٹیلز خیر ڈاکٹر صاحب نے بہت اس پہ وضاحت سے ساری گفتگو کی ہے اور سارا بیک گراؤنڈ بھی بتایا ہے آگے کیا ہونے جا رہا ہے، آپ کیا ایکسپیکٹ کرتی ہیں اس وزٹ سے؟ بہت شکریہ ناہید. بات یہ ہے کہ ایک تو جو اس وقت حکومت ہے ان کا ترکی کے جو اس میں جو حکومت ہے ان کا آپس میں بڑا گہرا تعلق بھی ہے، عوام کا بھی تعلق ہے. ہمیں سے بہت سے لوگوں کو اتفاق ہوا ہوگا ترکی جانے کا، تو اگر وہاں پہ جائیں اور جا کے آپ بتائیں کہ ہم پاکستانی ہیں تو ان کے لوگ بڑے خوش ہو کے ملتے ہیں اور کہتے ہیں ترکی پاکستانی بھائی بھائی. تو پاکستان وہ ملک ہے جہاں پہ ترکی میں وہ پاکستانی کو بڑی عزت کی جاتی ہے. اور رجب اردگان کے تو شریف فیملی کے ساتھ ذاتی تعلقات ہیں. جب پچھلی دور حکومت تھا نواز شریف صاحب ان کی بیٹی کے نکاح میں بھی وہاں پہ گئے تھے اور شرکت کی تھی.
पाकिस्तान और तुर्की के आपस में बड़े गहरे ताल्लुकात देखें, इस वजह से भी कि दोनों मुस्लिम ममालिक हैं, सकाफत को भी आपस में मुश्तरका है, और तुर्की के ड्रामे यहाँ पे जो है बड़े पसंद किया जाते हैं, लेकिन तिजारत में भी दोनों ममालिक जो हैं वो एक दूसरे को बड़ी कंसेशन जो है वो देते हैं। अब इस वक्त तक हमारी जो आपस में एक तिजारत है वो 1.5 बिलियन तक 2023 तक डॉलर तक पहुंच चुकी थी, और अब चाह ये वो रही है कि 2027 में हम इसको कम से कम 5 बिलियन डॉलर तक लेकर चले जाएं। तुर्की की कंपनियां पाकिस्तान के अंदर जो थी सरमायाकारी करती, बदकिस्मती से वही जो बात फारूक आदिल साहब ने कही थी कि उनकी जो यहाँ पे अलबराक कंपनी थी जो पंजाब के अंदर काम कर रही थी, किस बुरी तरह से उनके साथ जो किया गया था और कैसे वो पाकिस्तान छोड़ के गई थी। लेकिन उसके बावजूद अभी ट्रांसपोर्ट के अंदर, इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर तुर्की की जो कंपनियां वो काम कर रही हैं। पाकिस्तान ने तुर्की को 130 ऐसी जो तजारती अशिया हैं जिनके ऊपर रियायत दी हुई, क्योंकि आपस में तजारती तरजीही मुआहिदा हुआ है। तुर्की ने पाकिस्तान को 261 चीज़ों के ऊपर दी हुई रियायत दी हुई है। तो वो है तजारती, जिसके लिए अब आ रहे हैं तैयब उर्दगान साहब, और यहाँ पे जो कॉन्फ्रेंस होगी उसके अंदर बैठ के जो है डिस्कस होगा, जिसमें सरमायाकारी पे भी बात होगी, जिसमें आपस में जो मुश्तरका फौजी मशकें होती हैं उसके ऊपर भी बात हो रही होगी। फिर ये है कि तालीमी तौर पे भी आपस में स्टूडेंट्स की एक्सचेंज होगी। तुर्की के अंदर बहुत सी यूनिवर्सिटियों में पाकिस्तानी स्टूडेंट को स्कॉलरशिप मिलता है, वो वहाँ जाके पढ़ रहे होते हैं। तो ये दौरा बड़ा अहम है। 2000 जब नवाज शरीफ साहब का दौर था तब भी तैयब उर्दगान आए थे और उन्होंने पार्लियामेंट से भी खिताब किया था, और उस वक्त भी ये जो सियासी जमात थी जिन्होंने बाद में उनके साथ जो हरकत की, उस पार्लियामेंट का बाइकआउट किया था इजलास का, उसके अंदर वो नहीं आए थे रजब एर्दोगान ने जब पार्लियामेंट से खिताब किया था। तो पाकिस्तान और तुर्की के देखे दरीना ताल्लुकात हैं, और जो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ है, आपने देखा जब से वो आए हैं उनका एक ही मिशन है कि सफारती तौर पे पाकिस्तान का जो खोया हुआ मकाम है उसको हासिल करना है। मतलब हमने जिन जिन दोस्तों को नाराज कर दिया था उन सारे दोस्तों को अब वापस लेके आना है, ताल्लुकात को बहाल करना, आपस में जो कनेक्टिविटी की तरफ जाना है, जो नेबर्स हैं उनके साथ जितना हम कनेक्ट करेंगे उतनी ही हमारे हालात बेहतर होंगे। और जो आपको बता चुके हैं फारूक आदिल साहब कि किस तरफ जाना चाह रहे हैं, क्या डायरेक्शन होनी चाहिए, वो अभी ये जो दौरा है इसके अंदर बैठ के सारी चीजें तय हो जाएंगी। ठीक है। अच्छा साफी साहब, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, पाकिस्तान और तुर्किया के जो बेमिसाल ताल्लुकात हैं, बेमिसाल दोस्ती है, तारीख़ी ताल्लुकात हैं, इस दौर में, मौजूदा दौर की अगर मैं ये बात करूं, इस वक्त में क्या अहमियत इस दौरे की आप देख रहे हैं, और तुर्किया जो है वो पाकिस्तान में किन सेक्टर्स में इंटरेस्ट ले सकता है, उनकी दिलचस्पी हो सकती है, जिससे हमें ये मालूम हो कि ये ताल्लुकात मज़ीद आगे बढ़ रहे हैं, और जो ट्रेड वॉल्यूम की हम बात कर रहे हैं, जो टारगेट सेट किया गया है उसको हम अचीव कर सकते हैं। फिर इसके साथ साथ जो डॉक्टर साहब कनेक्टिविटी की बात कर रहे थे और जो चीज़ें इन्होंने उसका इशारा किया, उस पर भी आपकी राय चाहूँगी। शुक्रिया नाहिद, डॉक्टर साहब ने बहुत तफसील से आपको बताया और बहुत रेलेवेंट लोगों से उनकी जो हालिया गुफ्तगू हुई है तो उस पर बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू की। यकीनन नाजरीन जान चुके होंगे कि तुर्क सदर का ये दौरा क्यों अहमियत का हामिल है, और फिर शनीला ने मज़ीद वजाहत की इस दौरे की अहमियत को उजागर किया। लेकिन आपके सवाल के जवाब में मैं ये कहूँगा कि हमेशा से पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात के अगर हम देखें तो तीन पहलू है। एक तो तारीख़ी पस मंज़र है, डॉक्टर साहब ने उस तरफ इशारा भी किया, खिलाफत उस्मानिया से लेकर ताहाल जो एक सफ़र है इस खित्ते का और तुर्क खित्ते का एक दूसरे के साथ उख़ुवत और मोहब्बत और भाईचारे का एक ऐसा रिश्ता है जो बहुत सर्द गर्म मौसम में देखने के बावजूद वो रिश्ता बदस्तूर मौजूद है, और हम जो इस वक्त देख रहे हैं उसमें मज़ीद गर्मजोशी पैदा हो रही है। फिर जब से ये तैयब एर्दोगान ने तुर्क आवाम की क़यादत शुरू की है, जो उनका एक दूसरा दौर जो शुरू हुआ है 2014 से लेकर ताहाल, वो 5 मरतबा पाकिस्तान तशरीफ़ ला चुके हैं। उससे भी पहले 2 मरतबा वो पाकिस्तान आ चुके हैं। तो पाकिस्तान से उनकी उनसियत और मोहब्बत ढकी छुपी बात नहीं है, और पाकिस्तान के अलावा हालिया दिनों में ये शायद दुनिया के वाहिद आलमी लीडर है जो अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफार्म पे कश्मीर के इशू को उजागर करते हैं। अच्छा साफी साहब, मैं माज़रत के साथ यहाँ आपको रोकूंगी, मुझे एक ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे और यहीं से सिलसिला जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा।
پروگرام میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور یہاں پر ہم بات کر رہے تھے ترکیہ کے صدر کا جو بڑا اہم وزٹ ہے، آج وہ پاکستان تشریف لا رہے ہیں، 2 روزہ یہ بہت اہم ان کا دورہ ہے۔ اس کے حوالے سے گفتگو جاری تھی۔ پاکستان اور ترکیہ 2 ممالک ایسے ہیں جن کے مثالی تعلقات ہیں، تاریخی تعلقات ہیں، اور بہترین دوستی کے رشتے میں بندھے ہوئے ہیں۔ صافی صاحب، میں چاہوں گی کہ آپ اپنی بات مکمل کیجیے گا۔ ناہید، میں نے تو ایک پس منظر میں آپ کو بات کی کہ خلافت عثمانیہ سے لے کر تاحال پاکستان اور ترکی کا جو اس ریجن کا ایک دوسرے کے ساتھ تعلق ہے وہ برقرار ہے۔ موجودہ حالات میں اگر ہم دیکھیں تو پاکستان اور ترکی کی جو موجودہ حکومتیں ہیں ان کے بیچ میں جو اقتصادی اور ہماری دفاعی تعاون ہے وہ بھی مثالی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ حال ہی میں پاکستان نے ترکی سے ملجم اب 2 بحری جہازوں کا ایک سودا کیا ہے، جو جدید بحری جہاز ہے، اور ہمارے پڑوس میں اس سے بڑی ترتلی مچی ہوئی ہے کہ پاکستانی نیول جو ہماری فورس ہے ان کو غلبہ حاصل ہوا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور ترکی کی مدد سے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی جانتی ہے کہ ڈرون ٹیکنالوجی میں پاکستان ترکی کی اہلیت سے استفادہ کر رہے ہیں، اور پاکستان سے جو ترکی کا جو فضائیہ میں تعاون ہے، جدید لڑاکا طیاروں کی جو ایک پروجیکٹ ہے، اس پہ بھی یہ دونوں ممالک مل کے اسٹریٹجک طور پر کام کر رہے ہیں۔ تو یہ تو دفاعی شعبے میں ان کا ایک دوسرے کے ساتھ تعاون ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اقتصادی سطح پہ پاکستان اور ترکی ایک دوسرے کے ساتھ تجارتی امور کو فروغ دینے کے لیے کوشاں ہے۔ آپ جانتی ہے کہ جب وزیر اعظم ترکی گئے تھے تب بھی اس پہ بات ہوئی تھی، اور اب بھی ہم ایکسپیکٹ یہ کر رہے ہیں کہ FTA جو ہے فری ٹریڈ ایگریمنٹ دونوں ممالک کے بیچ میں، اس میں بڑی پیش رفت ہونے جا رہی ہے، اور عنقریب اس کا جو ہے کوئی ختمی شکل ہمارے سامنے آ جائے گا۔ تو یہ دورہ ہر لحاظ سے پاکستان کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ ایک تو جو آپ بعد میں شاید بات کریں گی، غزہ کی جو صورتحال بنی ہوئی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کے بیانات اور اسرائیلی صدر کے جو بیانات ہیں، اس کے بعد جو صورتحال ہے اس میں ترکی اور پاکستان کا موقف فلسطین کے حوالے سے یکساں ہے۔ افغانستان کے معاملے، سیکیورٹی کے ایشوز پہ، بہت ساری چیزوں پہ یہ بات ہو سکتی ہے۔ ہمیں انتظار آج کا بھی ہے اور کل کا بھی ہے۔ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان اور ترکی کی جو دوستی کا لازوال رشتہ ہے، اس دورے کے نتیجے میں انشاءاللہ نئی بلندیوں کو چھوئے گا، اور یہ جو ہے دشمن کے لیے ایک پیغام ہوگا، ہمارے جو ارد گرد امت مسلمہ کے جو مخالف قوتیں ہیں ان کے لیے ایک پیغام ہوگا کہ امت مسلمہ جو ترکی اور پاکستان کی جو ایک برادرانہ تعلق ہے، یہ واقعی ایک جسم کی مانند ہے۔ باقی ممالک کے بارے میں تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن ترکی اور پاکستان کی واقعی ایک ایسی دوستی ہے جو لازوال ہے اور قابل فخر ہے۔ ٹھیک ہے اقرار صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، جو ہم ٹریڈ والیوم کی بات کر رہے ہیں کہ اس کو بڑھانا چاہتے ہیں، پھر 2023 میں جو آزاد تجارتی معاہدہ ہوا تھا جس کا ذکر صافی صاحب نے بھی کیا ہے، دونوں ممالک کے درمیان جو اس میں ہم ٹریڈ والیوم بڑھانا چاہتے تھے، اس کو فروغ دینا چاہتے تھے، اس معاہدے کا مقصد یہ تھا کہ 85% ٹیرف جو ہے اس کو ختم کیا جائے، اور جو دونوں طرف کی ہماری تجارت ہے اس کو $5 بلین تک لے کر جانا ایک ٹارگٹ سیٹ کیا گیا تھا۔ ایک تو اس کے حوالے سے، پھر جو سیکٹرز یہاں پاکستان میں امپورٹنٹ ہیں جس میں انٹرسٹ ہو سکتا ہے، یہ آلریڈی ہے ترکیہ کو، اس میں آگے پیش رفت کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ بہت شکریہ ناہید۔ بات یہ ہے کہ ترکی کی جو بیسکلی ویٹ باسکٹ رہی ہے نا، وہ رہی ہے یوکرائن، اور ان کی ہم سے زیادہ اگر کوئی انٹریکشن رہا ہے ترکی کا تو وہ یوکرائن کے ساتھ رہا ہے ہسٹوریکلی۔ ٹھیک ہے، اب وہ جو باسکٹ ہے وہ تو بند ہو گئی ہے، یعنی کہ وہاں پہ آزروف پہ جو ہے بے آف آزروف، اس پہ کسی وقت بھی آ کے جو اس کے یوکرائن کے جہاز ہے جو ویٹ لے کے جا رہے ہوتے ہیں اس کو روک دیا جاتا ہے۔ تو ایک تو بات ہے کہ اکارڈنگ ٹو مائی انفارمیشن وہ ایگریکلچر اور ہارٹیکلچر اور پلس یہ اینیمل ہسبینڈری، یہ 3 شعبے ہیں جس کے بیچ میں جو ترکی کے کمپنیز ہیں وہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتی ہیں۔ اچھا، جب یوکرائن کے بیچ میں یہ سارا کرائسس شروع ہوا تھا وار کا، تو یوکرینین جو یوتھ ہے وہ بہت بڑی بلج میں جو ہے وہ وہاں سے شفٹ ہوئی ہے ترکی میں، اور وہ آئی ٹی کے دنیا کے ایکسپرٹ سمجھے جاتے ہیں۔ یوکرائن بہت آگے رہا ہے دنیا میں آئی ٹی میں، تو اس وقت ترکی جو ہے آئی ٹی کے پوائنٹ آف ویو سے ایک دنیا کا ہب بنا ہوا ہے۔ یعنی کہ اگر آپ یورپ کے آپ نارتھ امریکہ سے اگر باہر بات کرتے ہیں تو
ایون یورپ میں بھی آئی ٹی سب سے زیادہ اس وقت ترکی میں ہے. سو ٹھیک. وی آر گوئنگ ٹو بی اے آئی ٹی بیسڈ کنٹری ایز مینشن بائی پرائم منسٹر صاحب سو مینی ٹائم. ہم ان سے بہت زیادہ اس سے مستفید ہو سکتے ہیں, اور ہماری جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ SIFC کے جو ایک اپنا ونڈو ہے, جو ون ونڈو ہے, اس کے تحت جو ترکی جو ہے اینیمل ہسبینڈری, ہارٹیکلچر اور ایگریکلچر, اور ایک اور چیز امپورٹنٹ وہ یہ ہے کہ پاکستان اور ترکی دنیا کے سب سے زیادہ حلال گوشت دنیا میں فراہم کرنے والے ممالک ہیں. ہمارے پاس وہ ٹیکنالوجی نہیں ہے جو ترکی کے پاس ہے, اس کی وجہ سے ترکی کی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کیپیسٹی اتنی نہیں ہے اس کے بیچ میں, یہ کیا اس میں اپنا قوم ہے جتنی پاکستان کی ہے. دیر آر مینی تھنگس. ایک چیز جو ہمیں بہت یعنی کہ اس میں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ RCD کے ختم ہونے کے بعد اور 79 میں جو کچھ چینج ہوئی اپنا, اس کے بعد ہم نے کوشش اور کی کہ پاکستان سے ایران سے ترکی تک ہم نے ایک ٹرین بھی چلائی, اور یہ ریسنٹلی چلائی, کوئی پرانی بات نہیں کہہ رہا ہوں. لیکن وہ بیسیکلی کس لیے چلائی جو آپ نے بات کی ہے, کیونکہ ڈیفینیٹلی جو ٹرین ہے اس کے اوپر آپ کا کارگو جو ہے وہ فریٹ کم ہوتا ہے, تو وہ بھی کوئی بہت زیادہ ہمیں کہ آپ سے وہ اس میں سسٹینیبلٹی نہیں رہی. پاکستان اور ترکی کی سب سے بڑی اس وقت جو پرابلم ہے اس کے پوائنٹ آف ویو سے وہ یہ ہے کہ ہماری کنیکٹیوٹی نہیں ہے. ہمیں بہت ہیوی جو ہے وہ بائی ایئر کنیکٹیوٹی کے اوپر کارگو پہ بیس کرنا پڑ رہا ہے. اوکے, تو دس از ون آف دی ریزن کہ پاکستان کی ترکی کی جو یعنی کہ جو ٹریڈ ہے وہ بہت جمپ نہیں کی ہے جس کو جمپ کرنا چاہیے تھا. جتنا فائدہ ہم اٹھا سکتے تھے اٹھا نہیں پائے ہیں. ٹھیک ہے, اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے. بہرحال یہ بڑا اہم دورہ ہے اور اہم اس میں MOUs بھی سائن کیے جائیں گے. ظاہر ہے کہ کل تک چیزیں کلیئر ہو جائیں گی, زیادہ کلیئرٹی آ جائے گی, پھر ہم اس پہ زیادہ بہتر طریقے سے بات کر سکتے ہیں. لیکن جو اس کا بیک گراؤنڈ ہے اور جو ہونے جا رہا ہے یقیناً وہ بہت بڑا ہے, اور پاکستان اور ترکی کے تعلقات کو مزید ہم آگے دیکھ رہے ہیں فیوچر میں. ابھی آگے بڑھتے ہیں, اور آج کابینہ اہم اجلاس ہوا ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی صدارت میں, اور اس کے بعد جو وزیر اعظم صاحب نے گفتگو کی اس اجلاس کے بعد جو انہوں نے بتایا اس میں کچھ چیدہ نکات میں یہ چاہتی ہوں کہ اس پر ہم بات کر لیں. پروگرام میں رمضان المبارک کی آمد ہے, اس کے حوالے سے بھی انہوں نے تیاریاں کرنے کے لیے حکم صادر کیا, اور اشیاء خوردونوش کے حوالے سے خاص طور پر کہ ان کی جو قیمتیں ہیں انہوں نے کہا کہ مناسب قیمتوں پر لوگوں کو دی جائیں, اور اس حوالے سے ایک واضح حکمت عملی جو ہے وہ بنائی جانی چاہیے اور وہ نظر آنی چاہیے. اس کے علاوہ انہوں نے ورلڈ گورنمنٹ سمٹ کے حوالے سے بات کی کہ وہاں پر مسئلہ فلسطین پر پاکستان کا موقف بڑے بھرپور انداز میں پیش کیا گیا ہے. 50,000 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے ہیں, اور اس کے بعد اس مسئلے کے حل کی طرف جایا جا رہا ہے. تو بہرحال فلسطینیوں کی بحالی کے لیے ہمیں سب کو مل کر آگے بڑھنا ہوگا, اس پر کام کرنا ہوگا. ہمارا موقف وہی ہے جو ہمیشہ سے ہے اور ہم اس پر قائم ہیں. اس کے ساتھ ایک بڑی اہم بات انہوں نے یہ کی کہ سعودی عرب کی خود مختاری پر پاکستان کبھی آنچ نہیں آنے دے گا. یہ ایک بڑا سٹرونگ موقف ہے جو انہوں نے دیا ہے, اور سعودی عرب اس میں ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان اور سعودیہ کے جو بہترین تعلقات ہیں, تاریخی تعلقات ہیں, مذہبی طور پر کتنی قربت ہے. تو لیکن اس وقت جو یہ سٹیٹمنٹ ہے یہ بڑی اہم ہے, اس کا کانٹیکس بھی ہم پروگرام میں ڈسکس کریں گے. اس کے علاوہ انہوں نے ایک معیشت کے حوالے سے جب گفتگو کی انہوں نے کہا کہ میکرو اکنامک جو استحکام ہے وہ ہم حاصل کر چکے ہیں. IMF کی جو MD ہیں ان سے ان کی دبئی میں ملاقات ہوئی, بڑی اہم یہ ملاقات تھی. انہوں نے کہا کہ جو ہم معاشی پالیسیز ہم نے جو بنائی ہیں اس پر کام کر رہے ہیں, اس کی انہوں نے تعریف کی ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ کچھ چیزیں ہم نے ان سے کہی ہیں کہ اس وقت جو انڈسٹری اور ایکسپورٹ ہے, معیشت تب چلے گی جب پیداواری لاگت کم ہوگی, وہ تب ہوگی جب بجلی کے نرخ کم کیے جائیں گے. تو اس بات سے انہوں نے اتفاق کیا ہے اور کہا ہے کہ آپ اپنا پلان لے کر آئیں, اس کو ہم دیکھتے ہیں, اس پر کام کرتے ہیں. تو یقیناً آنے والے دنوں میں ہمیں ہو سکتا ہے کہ بجلی کے جو نرخ ہیں وہاں کچھ فلیکسیبلٹی نظر آئے, وہ کم ہوں تاکہ اس میں ہماری معیشت کو فائدہ ہو سکے. اس کے حوالے سے گفتگو ہوگی. انہوں نے کہا کہ پاکستان کی ٹیم کی انہوں نے تعریف کی ہے IMF کے MD نے, اور بلکہ اس پر باقاعدہ انہوں نے تالیاں بھی بجوائیں وزیر اعظم صاحب نے کہ اس وقت معیشت کی بحالی میں جس قدر سنجیدگی اور جس طرح کام کیا جا رہا ہے وہ قابل ستائش ہے. اسی پر ہم بات کریں گے. ڈاکٹر صاحب میں عرض پاؤں گی معیشت کی بحالی کے حوالے سے جو اس وقت کام کیا جا رہا ہے, اور جو IMF کے MD ہیں ان سے بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے. انہوں نے پاکستان کی جو پالیسیز ہیں اس کی بھی تعریف کی ہے, اور آگے ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ بجلی کے جو نرخ ہیں وہ بھی کم ہوں گے. جی,
देखिए ना, जब लाहौर पे वो जो जलसा हुआ जिसमें वज़ीर आज़म साबिक़ वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ जो मुस्लिम लीग नून के सदर हैं, उन्होंने दो बातें कही। एक तो ये कहा कि देखिए हमें इतने वोट नहीं मिले कि हम तनहा हुकूमत बना सकें, जिनको बनानी चाहिए वो नहीं बना रहे, लिहाजा हमें अब जाके एक इत्तेहादियों के साथ हुकूमत बनानी पड़ेगी। जब हम हुकूमत बना रहे हैं तो फिर हमारी ज़िम्मेदारी क्या है? हमारी ज़िम्मेदारी ये है कि आवाम पर जो महंगाई का बोझ लदा हुआ है उसको उतारा जाए, उनको आसानी फ़राहम की जाए। ये आसानी फ़राहम उसी तरह हो सकती थी अगर आपकी मईशत स्टेबल हो जाती, जिसकी अभी आपने इशारा किया कि मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम आपके यहाँ आ गया। तो ये है गुज़श्ता एक साल की मेहनत। ये जो मुस्लिम लीग नून और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अक्सर कहते हैं कि हमने अपनी सियासत की कीमत पर हुकूमत की है या रियासत बचाई है सियासत की उस पर, तो दरअसल ये वो काम किया है कि इस अरसे में उन्होंने सख्त इक़दाम किए, परवाह नहीं की, कुछ दबाव को बर्दाश्त नहीं किया और वो इक़दाम किए जो करने चाहिए थे। नतीजा ये है कि आपकी अब मईशत बेहतर हो गई है और आज आपने ये बता दिया कि IMF ने इसकी तारीफ़ की है, और सिर्फ IMF ने तारीफ़ नहीं की, दुनिया इसकी तारीफ़ कर रही है। ये जो अभी दुबई गए हुए थे वज़ीर आज़म, वहाँ भी इसकी बाज़गश्त सुनाई दी कि आप बेहतर अंदाज में काम कर रहे हैं। इसके नतीजे में अशियाए ज़रूरत सस्ती हुई, और आपको याद होगा कि मियां नवाज शरीफ साहब ने उस तकरीर में ये भी कहा था कि अशियाए ज़रूरत को फौरी तौर पर सस्ता किया बिल्कुल, जाए। हाँ। और इस सस्ते के साथ उन्होंने ये कहा था कि बिजली को सस्ता किया जाए। और हम ये देखते हैं कि गुज़श्ता 11 महीने का जो सफ़र है उसमें जो सबसे ज़्यादा फोकस रहा बिजली पर रहा, और बिजली पर लोग साई ऑफ रिलीफ लोगों को मिला है। तो ये सारा उसका प्रोसेस है, और ये चीज़ आज काबीना में रिव्यू हुई, और सबसे बड़ी खुशखबरी उसमें ये आई कि IMF अगर हम बिजली सस्ती करते हैं अपनी मईशत को और अपनी इंडस्ट्री को और अपनी एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए, तो उस पर IMF को एतराज़ नहीं होगा। यही बात दाखिली तौर पे कही जा रही थी कि आप कैसे करेंगे, IMF के प्रोग्राम में है। और जो तनकीद करने वाले हैं वो भी कहते थे कि आप ये कर नहीं सकते, आप सिर्फ लोगों को तिफल तसल्ली दे रहे हैं। लेकिन आज कंक्रीट बात सामने आ गई कि मंसूबा हम पेश करेंगे और उसके नतीजे में इसको मज़ीद नीचे लाया जाएगा, और यही पाकिस्तान की मईशत की जो रीढ़ की हड्डी कमज़ोर हुई है उसको मजबूत करने का रास्ता ही बिजली की कीमतों में कमी है। और उसके नतीजे में पैदावार बढ़ेगी, एक्सपोर्ट होगी, तो आपकी मईशत ये अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़रूरी थी। दूसरी तरफ से शनीला, रमज़ान शरीफ के हवाले से भी उन्होंने बात की है कि एक वाज़ेह हिकमत अमली नज़र आनी चाहिए, उस पर काम करें, लोगों को सही चीज़ें मिलनी चाहिए, अशिया खुर्दनोश सस्ते दामों मिलनी चाहिए। इसको जो है वो चेक एंड बैलेंस बहुत ज़रूरी है। नहीं, दुनिया में ये होता है कि जब कोई मजहबी त्यौहार आता है, हमने यूरोप वगैरह में भी देखा, तो चीज़ें जो होती हैं ना वो सस्ती होनी शुरू हो जाती हैं उन मुल्कों के अंदर, लोगों को रिलीफ मिलना शुरू होता है। बदकिस्मती से पाकिस्तान में जो दुकानदार है वो समझते हैं कि रमज़ान एक ऐसा मौका होता है जिसमें हमने सबसे ज़्यादा कमाई करनी है। तो हालांकि ये होना चाहिए कि उस वक्त जो लोग रोज़ा रख रहे हैं या जो लोग नहीं अफोर्ड कर सकते उनके ऊपर आप अपनी अशिया की कीमतों को कम करें, रिलीफ दें। लेकिन पाकिस्तान में ये जो होता है कुछ चेक करने वाला होता ही नहीं है। जिसका दोस्त दिल चाहता है वो नर्ख अपने मुकर्रर कर देता है और लोगों को वो महंगी चीज़ें खरीदनी पड़ती हैं क्योंकि रमज़ान है और उसके बाद फिर ईद होती है। तो अब ये वज़ीर आज़म साहब ज़ाहिर है जब से वो उन्होंने हुकूमत संभाली है, PDM 1 हो या अब जो हुकूमत है, उनका तो फोकस यही रहा है कि महंगाई को हमने कम करना है। इसी वजह से वो महंगाई की शरह जो 45 पे चली हुई थी अब उसको लेके 4% के ऊपर आ चुके हैं। इंटरेस्ट रेट जो है हमारा वो कम हो चुका हुआ है। बिजली इस वक्त जो सबसे ज़्यादा जो चीज़ महंगी है जिसके पे लोग परेशान भी हैं वो है बिजली के बिल और गैस के बिल, और उसके बारे में प्लान तैयार कर लिया गया है जो IMF के पास जाएगा, और यही कहा जा रहा है कि अगर वो प्लान अप्रूव होता है तो 10 से 12 रुपए जो है वो एक यूनिट के ऊपर लोगों को रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। तो रमजान में अगर लोगों को सस्ती चीजें मिलेंगी तो ये बहुत अच्छी बात है, और इसके लिए वाकई कोई पूरा प्लान होना चाहिए। जो इंतजामिया है उसको चेक एंड बैलेंस जो है वो रखना चाहिए उसके ऊपर, फिर ही लोगों को रिलीफ मिलेगा। क्योंकि पॉलिसीज बन जाती हैं
इम्प्लीमेंट नहीं होती, तो अमल नहीं होता, इम्प्लीमेंटेशन जो है ना वो बहुत जरूरी है। अगर वो हो गई तो फिर बेहतरी हमें जैसे पहले नजर आ रही है तो रमजान में भी नजर आएगी। जिला इंतजामिया की बड़ी अहम जिम्मेदारी होती है, लोकल मैनेजमेंट जब तक वो इस पे सख्ती ना करे। अच्छा साफी साहब, सऊदी अरब के हवाले से उन्होंने बात की है, फ़लस्तीन के हवाले से भी उन्होंने बात की कि 50,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए, अब अमन की उम्मीद की जा रही है और सऊदी अरब की खुद मुख्तारी पर पाकिस्तान कभी आंच नहीं आने देगा। बिल्कुल, ये जो इंतहाई अहम मौजू है पाकिस्तान के लिए और उम्मत मुस्लिमा के लिए, इसका बार बार वज़ीर आज़म इसलिए अदा कर रहे हैं कि आप ख़ुद कह रही हैं कि 50,000 से ज़ायद शहादतें होनी है और उसके बाद फिर अमेरिका की जानिब से बयानात और इसराइली वज़ीर आज़म की तरफ से गज़ा की पट्टी की इंतज़ामी सूरत हाल तब्दील करने के हवाले से जो नाजायज़ मनसूबा पेश करने की जो बातें हो रही है, इस तनाजुर में मुसलमान ममालिक खुसूसन जो पाकिस्तान उम्मत मुस्लिमा का एक ज़िम्मेदार और एक अहम मुल्क है, तो वज़ीर आज़म साहब को जब भी मौका मिलता है तो इस हवाले से अपने ख़यालात का इजहार करते हैं और रियासत पाकिस्तान का जो फ़लस्तीन के मामले के हवाले से 2 रियासती हल का जो उसूली मौक़िफ़ है उसका इयादा किया जाता है। अब ये देखिए, उर्दन ने इनकार तकरीबन कर दिया है, सिर्फ 2000 बीमार और माजूर और बच्चों को लेने के अलावा उर्दन ने डोनाल्ड ट्रंप के इस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया है कि गज़ा की पट्टी को फ़लस्तीनियों से खाली किया जाए। इसी तरह इजिप्ट भी गालिबन यही करेगा और आलमोस्ट इजिप्ट की तरफ से अभी तक जो सफारतकारी हुई है उसमें अमेरिका को यही पैगाम दिया गया है कि ये उनके लिए मुमकिन नहीं है। लबनान ने भी ये बात कह दी, सऊदी अरब ने बिल्कुल सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया, बल्कि उनकी तरफ से दूसरे तीसरे दर्जे की क़यादत से ये तजवीज़ आई है कि क्यों ना इसराइलियों को अलास्का मुंतकिल किया जाए। तो ये तमाम चीज़ें इस तनाज़ुर में पाकिस्तान जो है उम्मत मुस्लिमा का साथ देते हुए वज़ीर आज़म साहब अपनी कौम की रहनुमाई और उनकी नुमाइंदगी करते हुए ये दुनिया को बावर करवाना चाहता है कि अगर वाकई फ़लस्तीन के मसले का कोई हल है तो वो सिर्फ 2 रियासती हल है। इसके अलावा आपने मलबे का ढेर बना के दिखा दिया दुनिया को। नेतन्याहू ने अपनी हरदर्मी पूरी कर दी, अपनी जिद और अपने अना में आके 50,000 लोगों को शहीद कर दिया, लेकिन उसके बावजूद फ़लस्तीन का मूवमेंट वो ख़त्म नहीं हुए। फ़लस्तीनियों के दिल में अब भी आज़ादी के शम्मे रोशन है। अब ये तजवीज़ दी जा रही है। अगर यहीं पे मैं ये चाहती हूँ, हमने चूंकि इस पर बात भी करनी है, यहीं से आगाज़ कर लेते हैं। ये एग्जैक्ट प्लान है क्या? देखिए, इस हवाले से ये आपको पता है कि अभी हाल ही में बेंजामिन नेतन्याहू ने अमेरिका का दौरा किया था। जापानी सदर के बाद डोनाल्ड ट्रंप इसराइली वज़ीर आज़म दूसरे आलमी लीडर थे जिनसे उनकी मुलाकात हुई थी और उस मुलाकात के दौरान डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ये एक मंसूबा पेश किया था कि गज़ा की पट्टी को पुरअमन बनाने के लिए वहाँ के जो मजलूम बच्चे कुचे, बीमार, ज़ख्मी, ज़ईफ़ बच्चे, इनको गज़ा की पट्टी से मुंतकिल किया जाए और बिल्कुल एक रियल स्टेट टाइकून की जो एक रिवायती साइकी होती है उसके मुताबिक उन्होंने तजवीज़ दी कि हम गज़ा की पट्टी की तामीर नौ करेंगे। भाई अगर आपने तामीर नौ करना है, पहले तो आप इसराइल से इस बात का पूछे कि आपने इसको मलबे का ढेर बनाया क्यों। अब आप लोगों ने खुद ही मलबे का ढेर बनाया है, किस तरह दुनिया यकीन करे कि आप उस जगह को आबाद करेंगे। और आबाद करने की शर्त आपने ये रखी कि जो बासी है, जो उस मट्टी के पैदाइश है जिनकी, जो उस मट्टी से जिनकी खमीर उठी है, उनको आप किसी और तीसरे मुल्क में भिजवा रहे। ये इंतहाई नाजायज़ सरासर हरदर्मी पे मबनी और इसराइल को नवाजने की अमेरिका की एक ऐसी पॉलिसी है जिस पे दुनिया का जो कमज़ोर तरीन मुस्लिम मुल्क है वो भी रद्द-ए-अमल करेगा। अगर डोनाल्ड ट्रंप और बेंजामिन नेतन्याहू को वाकई इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान अमन दरकार है तो जो फ़लस्तीनियों का हक है वो फ़लस्तीनियों को मिलना चाहिए। और जो गासिब इजराइली इस वक्त जिस खित्ते पे काबिज है, बादल नाखास्ता मुसलमान उस तजवीज़ को कबूल कर रहे हैं कि इसराइली रियासत अपनी जगह पे रहे और फ़लस्तीनी रियासत अपनी जगह पे रहे। ये बिल्कुल नाजायज़ मंसूबा है, इसको ना मिडल ईस्ट मान रहा है ना एशिया में इसकी कोई पेजीराई है। हत्ता कि फ्रांस, इटली, मगरबी ममालिक, तमाम दुनिया ने इस तजवीज़ की मुखालिफत की है।
لیکن کیا کیا جائے کہ امریکہ اور اسرائیل طاقت کے زغم میں مبتلا ہے اور ابھی تک ان کا اصرار یہی ہے۔ ٹھیک ہے اقرار صاحب، اسی بات کو آگے بڑھاتے ہیں کہ یہ جس طرح سے صافی صاحب بھی گفتگو کر رہے ہیں اور ہم سب یہ جانتے ہیں کہ جو اس وقت خواہش اور جو پلان ہمیں نظر آ رہا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کا، وہ ڈویبل اس طرح سے نہیں ہے کہ اس کو کہیں سے کوئی پذیرائی نہیں مل رہی ہے، اس کو ریجیکٹ کیا جا رہا ہے۔ پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ اردن میں، ایجپٹ میں لوگوں کو مزید آباد کر دیا جائے، اردن میں آلریڈی 2 ملین سے زیادہ وہاں پر فلسطینی موجود ہیں۔ کس طرح سے پاسبلٹی کوئی نظر آتی ہے؟ کیا آگے ہونے جا رہا ہے؟ پھر آج جو ایک بڑی اہم خبر یہ بھی ہے کہ اردن کے جو بادشاہ ہیں شاہ عبداللہ، ان کی بھی وائٹ ہاؤس میں پریزیڈنٹ ٹرمپ سے ملاقات ہوئی، انہوں نے کوشش کی کہ ان کو قائل کیا جائے لیکن وہ اس پہ قائل نہیں ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ دنیا کچھ بھی کہے، اسرائیل نے وہی کرنا ہوتا ہے، امریکہ نے وہی کرنا ہوتا ہے جو انہیں کرنا ہوتا ہے۔ 2023 میں UNGA کے جو اپنا تھی اسپیچ اپنا اس کی نتن یاہو کی، اس میں ایک نقشہ پیش کیا تھا، جس نقشے کے مطابق ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک کوریڈور جو ہے وہ انڈیا سے شروع ہو کے مڈل ایسٹ سے گزرتا ہوا جا کے اپنا اسے جو اس میں سے گزرتا ہوا، اسرائیل سے گزرتا ہوا جا کے اس کو ٹچ کرتا تھا، سمندر کو ٹچ کرتا تھا۔ اس میں اسرائیل صرف تھا، اس میں فلسطین نہیں تھا، اور وہاں پہ فلسطین کی جو آپ غزہ کی بات کر رہے ہیں وہ ایک سلیش لینڈ تھی، وہ انہوں نے کیا۔ آپ نے کہا تھا نا کہ ابھی یعنی کہ انہیں ڈھیر کیوں بنایا گیا؟ ڈھیر اس لیے بنایا گیا، وہ عمارتیں باقاعدہ گرائی گئی، بومبڈ کی گئی یہ سوچ کے کہ ان کو لیولڈ کرنا تھا انہوں نے، ٹھیک ہے۔ میڈیٹیرین سی کے اوپر بہت بڑا ایک جو ٹورسٹ اپنا ڈیسٹینیشن یا کہہ لیں کہ ریزورٹ جو ہے وہ اس نقشے کا حصہ تھے، جو نقشہ اس نے پوری دنیا کے سامنے پیش کیا تھا، چھپا کے نہیں کیا تھا۔ جو کچھ آج ٹرمپ کہہ رہا ہے وہ وہی کہہ رہا ہے نا، وہی جو نقشہ ہے 2023 کا، جس میں میڈیٹیرین سی کے اوپر ایک بہت بڑا ٹورسٹ ہب ہے، اور یہ جو ہمارے بیت المقدس کی اور یہ ہمارے سب سے زیادہ سیکرڈ پلیسز ہیں، یہ اس نے نام اس نے دیا ہے اس میں ریلیجس ٹورزم کا۔ یہ ایک علیحدہ وہ اس میں ایک مارکڈ ایریا ہے جس میں اپنا یہودیوں کے اور مسلمانوں کے جو اہم ترین اپنا ایریاز ہیں ان کا ایک مارکڈ ایریا، اور وہ ہے جو ریلیجس ٹورزم کا۔ یہ نقشہ سب کے سامنے ہے، کوئی نئی چیز نہ ٹرمپ کہہ رہا ہے، اور وہ یہ کر کے رہیں گے۔ ابھی تک ان کو کوئی نہیں روک سکا ہے۔ کیوں نہیں لے رہے ہیں اپنا مسلمان ممالک؟ اس لیے کہ ان کو پتہ ہے یہ سارا نقشہ، وہ چاہتا تو یہی ہے نا کہ ٹرمپ کی یہ یہاں سے انسان نکل جائے، ادھر سے کہیں چلے جائیں۔ کل میٹنگ ہوئی ہے، کل کیبنٹ میٹنگ ہوئی ہے بڑی امپورٹنٹ سعودی عرب کی، جی بالکل، اس میں انہوں نے ایک پوری کیٹاگوریکل پوزیشن کر دیا کہ یہ اجازت نہیں دی جائے گی کہ آپ فلسطینیوں کو ایز اے مائیگرنٹس سمجھ کے ان کے ملک سے نکال کے کہیں کہ کسی اور ملک میں چلا جائے، یہ نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن کیا کریں گے؟ وہ مارنا شروع کر دیں گے۔ دیکھیں ابھی تک انہوں نے کہہ دیا نا کہ سیز فائر ختم ہو جائے گا، مارنا شروع کر دیں گے۔ 50,000 وہ فگر ہے اپنا جو ہمارے پاس ہے، جو کہ ہمیں ایکچولی دیا ہے آفیشل، آپ کہہ سکتے ہیں اس کو۔ ہاں دیکھیں جو وہاں پہ اپنے ہیومن رائٹس کی جو یہ جو میڈیکل کی جو اپنا کور برسی کا ایک نام مجھے یاد نہیں آ رہا ہے، وہ کہتی ہے 72,000 سے اوپر لوگ مارے جا چکے ہیں۔ وہ اور مار دیں گے، وہ آئی جائیں گے بیچارے فلسطینی، وہ ماری جائیں گے، وہ انتظار کریں گے کہ ایک دن یہ ختم ہو جائے گا، باقی ممالک نہیں لیں گے، پھر ہوگا جب مارنا شروع کریں گے مسلمان ممالک کے بعد چانس کم ہو جائے گا، وہ کہیں گے یہ تو ماری جا رہے ہیں ان کو، تو پھر ان کو بچانے کے لیے ہم دروازے کھول دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ ہے پلان سارا، اور دروازے انہوں نے کھلوانے ہیں ان کو مار کے۔ ٹھیک ہے، میں ڈاکٹر صاحب آپ کی بھی رائے اس کے اوپر لینا چاہتی ہوں کہ کیا آپ کو لگ رہا ہے اب ایک طرف جو پلان دیا جا رہا ہے، جو خواہش ہے وہ ساری دنیا کے سامنے ہے، لیکن دوسری طرف سے ریزسٹنس آ رہی ہے، اور سب سے بڑی بات جو فلسطینی ہیں وہ خود اپنے علاقے کو چھوڑنا نہیں چاہتے ہیں اور آپ ان کو زبردستی وہاں سے بے دخل کر رہے ہیں؟ جی بالکل، یہ دیکھیں فلسطینی اپنا گھر کیوں چھوڑیں؟ کوئی بالکل، سوال اس کا پیدا نہیں ہوتا، اور یہ بات بھی درست ہے کہ مسلم دنیا انہیں کیوں مجبور کرے اور امریکہ کے یا اسرائیل کے منصوبے کو آگے بڑھانے کے لیے اس منصوبے کی تائید کرے، ایسا ہو نہیں سکتا۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ ہمیں اپنی اسٹریٹجی ابھی جیسے ابھی کہہ رہے ہیں نا آغا صاحب، ہماری اسٹریٹجی کیا ہے اس چیز کو روکنے کے لیے؟ ہماری اسٹریٹجی تو ابھی نہیں ہے، ابھی ہماری جس کو کہتے ہیں ڈنگ ٹپاؤ اسٹریٹجی، ابھی تک اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے ڈنگ ٹپاؤ اسٹریٹجی ہے۔ ایک سمجھداری کے ساتھ ایک کام کو آگے بڑھانے کے لیے ایک حکمت عملی کا طے ہونا ضروری ہے، اور اس کے لیے ایک بڑا غیر معمولی OIC کا ایک اجلاس، سربراہ اجلاس ہونا چاہیے بند کمرے کا۔
ठीक है शनीला, व्हाट्स योर टेक ऑन इट? देखें, बात ये है कि इजराइल वहाँ पे काबिज है, एक वो अपने कब्जे को बढ़ाना चाह रहा है, ग्रेटर इसराइल की तरफ जा रहा है, लेकिन वो फ़लस्तीन का हक है, उनको उनका वो हक मिलना चाहिए। जो डोनाल्ड ट्रंप साहब है वो सिर्फ बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, वो इंसानियत की बात नहीं कर रहे हैं। जब वो आए थे तो लोगों ने कहा था जी ये बड़े अमन पसंद है, इन्होंने सीज फायर करवा दे, लेकिन वो असल में सीज फायर क्यों करवाया गया वो अब आश्कार हो रहा है कि असल में तो इनका मंसूबा ये था कि यहाँ से निकाला जाए फ़लस्तीनियों को, रीबिल्डिंग के नाम पे जी हम रिकंस्ट्रक्शन करने लगे, हम फ़लस्तीन को दोबारा से बनाने लगे, और फ़लस्तीनियों के लिए नहीं बनाने लगे, अपने लिए बनाने, क्योंकि वहाँ पे मादनियात हैं, वहाँ पे गैस के ज़हायर हैं। रूस यूक्रेन वार की वजह से जब उनको यूक्रेन से गैस नहीं मिली, बड़ी महंगी हुई, तो अब उनको नज़र ये आ रहा है कि यहाँ पे टूरिस्ट हब भी बना लें, यहाँ से गैस भी ले लें, साथ ही समंदर है, तो वो सारी वो बिजनेस अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं, लेकिन ये नहीं देख रहे कि वो फ़लस्तीनियों का घर है। कोई बंदा भी अपना घर नहीं छोड़ता। क्या कल को अमेरिका के ऊपर कोई आके कब्जा करना चाहेगा तो डोनाल्ड ट्रंप अपने लोगों को कहेगा कि आप छोड़ के यहाँ से चले जाए? नहीं कोई छोड़ता। तो बेहतर ये है कि अब दुनिया जिस तरह रिएक्ट कर रही है, यूरोप कर रहा है, मुस्लिम ममालिक कर रहे हैं, तो इन सबको अब इकट्ठा होना होगा और मजलूम फ़लस्तीनियों को उनका हक देना होगा, क्योंकि अब इस तरह नहीं हो सकता। आज फ़लस्तीन के साथ बेहतरीन जवाब आया है, चाहते हैं तो फिर आप इसराइल को अलास्का मुंतकिल कर लें, सऊदी अरब को चाहिए कि लीड ले, क्यों निकालना चाहते हैं लीड ले मुस्लिम उम्मा का। जी वक्त खत्म हो गया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर फारूक आदिल साहब, शनीला अमार साहिबा, रशीद साफ़ी साहब और आगा इकरार हारून साहब मेरे साथ मौजूद थे, और कुछ अहम मौज़ूआत थे जिस पर हम इस वक्त गुफ्तगू कर रहे थे। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, अगले हफ्ते दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।